बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोदल। सबसे बड़ी खबर, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच जिसमें जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब और जस्टिस समन रिफत साहिबा थी, उन्होंने साइफर केस को उड़ा के रख दिया है और उन्होंने अपने ही चीफ जस्टिस आमिर फारूक के सिंगल बेंच के फैसले को मुस्तरद करते हुए इमरान खान की इंट्रा कोर्ट अपील को मंजूर करते हुए उसे काबिल समात करार दे दिया है। अदालत ने चूंकि कहा था 5 से 5:30 बजे के दरमियान हम शॉर्ट ऑर्डर सुनाएंगे, तफसीली फैसला बाद में जारी किया जाएगा, और आज के दिन तक उन्होंने स्टे ऑर्डर 11:30 बजे तक जारी किया हुआ था और आज साइफर की कार्रवाई नहीं हो सकी थी। तो 5 से 5:30 बजे के दरमियान अदालत ने फैसला सुनाते हुए फिलहाल साइफर केस की धज्जियां उड़ा के रख दी हैं। मैं आपको 1 बाय 1 उसके पॉइंट्स बताता हूं क्या फैसला आया है। इमरान खान ने 2 बातें की थी कि एक तो साइफर को लेके उनका जो जेल में ट्रायल हो रहा है उसको कलअदम करार दिया जाए। इमरान खान की दूसरी दरखास्त ये थी कि ये जो साइफर वाला जज है इसकी तैनाती ठीक नहीं है, लेकिन जहां तक साइफर वाले जज की तैनाती है उसको इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नहीं माना और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साइफर केस के अंदर जो उनकी तैनाती है जस्टिस की अबुल अस्ताद जुल्करनैन की, उन्होंने उस तैनाती को दुरुस्त करार दे दिया है। वहां पे इमरान खान की दरखास्त को कबूल नहीं किया। अब दूसरी बात यह है कि इमरान खान की दूसरी दरखास्त ये थी कि जो जेल में ट्रायल है वो गैर कानूनी है, उसको कलअदम करार दिया जाए, और इसको इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इस बात को मान लिया है। इस दरखास्त को, उनकी इस्तदा को कबूल कर लिया गया है और इमरान खान के जेल ट्रायल को कलअदम करार दे दिया गया है। और अदालत ने यह कहा है कि गैर मामूली हालात में जेल ट्रायल जरूर किया जा सकता है और कानून के मुताबिक जेल ट्रायल इन कैमरा या ओपन हो सकता है। लेकिन असल बात यह थी जो मैंने आपके सामने रखी थी कि अगर सलमान अकरम राजा ने यह बात एस्टैब्लिश कर दी कि जो काबीना का नोटिफिकेशन नवंबर के अंदर आया था उस चीज को लेके उसका इत्तलाक माजी से नहीं होता, तो इसका मतलब यह होगा ट्रायल उड़ जाएगा। और वही बात हुई। अदालत ने आज कहा है कि नवंबर में जारी होने वाला जो काबीना का नोटिफिकेशन है उसका माजी में इत्तलाक नहीं होता, और अदालत ने 29 अगस्त को जो इनकी जानिब से नोटिफिकेशन जारी किया गया था जिसके तहत इमरान खान का जेल में ट्रायल होगा, उस नोटिफिकेशन को गैर कानूनी करार दे दिया है। और अब इसके बाद होगा क्या, जो सबसे बड़ी खबर है, सबसे बड़ी खबर यह है कि एक तो जेल ट्रायल कलअदम करार दे दिया गया और अब तक जेल में जितनी कार्रवाई हुई है, यानी इमरान खान का जेल में अभी तक का जितना ट्रायल हुआ है उसको भी कलअदम करार दे दिया गया है। अब यूं समझिए कि ट्रायल जहां पे भी पहुंचा है अदालत ने उसको कलअदम करार देते हुए, उसको गैर कानूनी करार देते हुए बात 0 पे चली गई है। यानी इवन इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी के ऊपर जो फर्दे जुर्म आयद की गई वो फर्दे जुर्म भी खत्म हो गई है। अब दोबारा से मामला 0 पे जाएगा। अब पहली बात यह है कि अबुल अस्ताद जुल्करनैन की तैनाती दुरुस्त तो जाहिर है वही समात करेंगे। अब जेल ट्रायल को लेके चूंकि गैर मामूली हालात की बात थी तो उसको कबूल नहीं किया गया। अब देखना यह है कि क्या इमरान खान के केसेस जो है वो इस्लामाबाद की जुडिशल कॉम्प्लेक्स में होंगे, कचहरी में होंगे, कहां पे होंगे, और इमरान खान को वहां पे पेश किया जाएगा, क्योंकि जेल ट्रायल वाला जो नुक्ता है उसको फिलहाल अदालत ने मानने से इनकार कर दिया। अच्छा, आप हैरान इस बात के ऊपर होंगे कि इसका तफसीली फैसला तो बाद में आएगा जिसमें मालूम होगा, लेकिन असल बात यह है कि जस्टिस आमिर फारूक जो है उनका सिंगल बेंच एक फैसला था, और आज जब मैं ये बात कह रहा हूं कि जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब और जस्टिस समन रिफत साहिबा ने अपने ही चीफ जस्टिस आमिर फारूक के खिलाफ गोल किया है, तो इसका मतलब यह है कि जस्टिस आमिर फारूक ने इमरान खान की ये तमाम दरखास्तें रिजेक्ट की थी, उनको जो है वो उनको मुस्तरद कर दिया था। लेकिन आज मालूम यह पड़ा कि जस्टिस आमिर फारूक साहब का वो फैसला दुरुस्त नहीं था। अब उनको आज कैसा महसूस हो रहा होगा कि उनके 2 जूनियर जजेस जो उनके मातहत आते हैं, या ज़ाहिर जूनियर के लफ्ज़ ज्यादा मातहत से बेहतर है, आज उन्होंने इवन जस्टिस आमिर फारूक की उस इस्तदलाल को मानने से इनकार किया और उन्होंने इमरान खान की बात को दुरुस्त करार दिया। तो मेरे ख्याल से जस्टिस आमिर फारूक साहब को आज कोई अच्छा महसूस नहीं हो रहा होगा।
یہ الگ بات ہے کہ جسٹس عامر فاروق صاحب آج نواز شریف کے کیس کی سماعت بھی کر رہے تھے اور جسٹس گل حسن اورنگزیب جو ہیں وہ آج نواز شریف کے کیس کے اندر بھی ان کے سامنے بیٹھے ہوئے تھے. آپ حیران اس بات کے اوپر ہوں گے کہ باقی باتیں تو میں تفصیل کے ساتھ بتاتا ہوں. جسٹس عامر فاروق صاحب نواز شریف کے کیس میں کیا فرما رہے تھے؟ وہ کہہ رہے تھے ہمیں کیس کے حقائق سے متعلق کچھ چیزیں یاد ہیں لیکن آپ ہمیں پھر بھی شروع سے لے کے چلیں. نواز شریف کے کیس میں وہ چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہیں وہ یاد رکھتے ہیں, اچھی بات ہے. اچھا, اب آتے ہیں اس بات کے اوپر کہ آج عدالت کے اندر ان کو لے کے کیا ہوا. ایک تو نواز شریف کو آج جو بری کیا جانا تھا وہ بری نہیں کیا جا سکا. معاملہ آج سے چل کے آگے سوموار کے دن تک چلا گیا ہے. گو کہ نواز شریف آج عدالت میں پیش ہوئے تھے. وہ عدالت کے گملے ٹوٹنے کے اوپر جو انسداد دہشت گردی کے مقدمے تحریک انصاف کے لوگوں کے اوپر ہوتے تھے, آج نواز شریف کے لوگوں نے عدالت کے اندر وہ جو دھما چوکڑی مچائی اور اس کے بعد عدالت کے گملے ٹوٹے تو کچھ بھی نہیں ہوا. آج کسی کے خلاف کوئی درخواست نہیں ہوئی. تو آج سب سے پہلے نواز شریف لیگل ٹیم کے حوالے سے ہوئے تو اعظم نذیر تارڑ نے کہا جی وہ آج ایون فیلڈ ریفرنس میں سزا کے خلاف اپیل دینا چاہیں گے, جس پہ جسٹس عامر فاروق صاحب نے پوچھا اچھا یہ بتائیں آپ کو دلائل کے لیے کتنا وقت اور کتنے گھنٹے درکار ہیں, جس کے اوپر جو انہوں نے اپنا جو ٹائم شائم ہے وہ بتایا. انہوں نے کہا جی ہمیں ظاہر ہے کہ یہ ٹائم چاہیے اور اس ساری سماعت کے دوران جس اعظم نذیر تارڑ نے کہا جی ہمیں تو 4 سے 6 گھنٹے چاہیے. نیب والوں سے پوچھا تو نیب والوں نے کہا جی ہمیں دلائل کے لیے تقریباً آدھا گھنٹہ چاہیے, جس پہ چیف جسٹس بھی یہ کہنے کے اوپر مجبور ہو گئے, یعنی نیب کو تو خیال نہیں آ رہا لیکن جسٹس عامر فاروق یہ کہنے کے اوپر مجبور ہو گئے کہ اس کا مطلب ہے کہ نیب نے کچھ نہیں کہنا. اب اس حوالے سے جو چیزیں ہیں وہ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ العزیزیہ سٹیل ملز ریفرنس میں دلائل بالکل نہیں ہوئے, وہ الگ ہے. اور انہوں نے کہا کہ العزیزیہ میں ان کی اپیل غیر موجودگی پہ خارج ہوئی تھی, فی الحال العزیزیہ سٹیل مل ریفرنس کو بھول جائیں اور آپ جو ہے وہ ایون فیلڈ اپارٹمنٹس کی حد تک رہیں اور دلائل کے لیے وقت جو ہے وہ ساری باتیں ہوئیں. اچھا یہ ساری باتیں ہیں تو جیسے عامر فاروق صاحب نے کہا کہ ٹھیک ہے ہم آئندہ پیر سے 12:30 بجے دلائل شروع کرتے ہیں اور 2-2.5 گھنٹے آپ کو سنتے ہیں. تو اعظم نذیر تارڑ نے کہا جی ہماری استدعا ہے کہ روزانہ کی بنیاد کے اوپر سماعت کی جائے, چونکہ معاملہ 2018-19 کا ہے. ہم یقین دلاتے ہیں کہ عدالت کا رتی برابر بھی وقت ضائع نہیں کریں گے. تو چیف جسٹس عامر فاروق صاحب پھر آپ کو پتہ ہی ہے جب نون لیگ کا معاملہ ہو تو ان کا ہم دیکھ لیں گے, اگر ضرورت پڑی تو روزانہ کی بنیاد کے اوپر سماعت کر لیں گے اور اس کیس کے دن ہم ریگولر ڈویژن بینچ کو بھی منسوخ کر دیں گے. ظاہر ہے کہ ڈویژن بینچ لوگوں کے کیسز جو ہیں وہ امپورٹنٹ نہیں ہے اور نواز شریف کی بریت کا یہ جو معاملہ ہے جتنی جلدی نواز شریف کو کلین چٹ دی جانا وہ بہت ضروری ہے. تو چیف جسٹس نے امجد پرویز کو کہا کہ آپ خلاصہ تیار کریں, اسی پر دلائل دیں کہ پھر جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے کیا کہ اپیل پر دلائل کون دیں گے. تو اعظم نذیر تارڑ نے کہا کہ امجد پرویز دلائل دیں گے, خواجہ حارث وکیل تھے لیکن وہ کیس چھوڑ کے چلے گئے ہیں. تو عدالت نے پیر کے دن تک اب اس کیس کی جو سماعت ہے وہ ملتوی کر دی ہے. اب اس کے بعد نواز شریف یہاں سے نکلے اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ان کی ملاقات طے ہوئی ہے تو وہ فضل الرحمان کے گھر چلے گئے اور فضل الرحمان سے ملاقات کی اور اس کے بعد فضل الرحمان نے کہا جی فیصلہ ہوا ہے کہ ہم اور نواز شریف مل کے الیکشن لڑیں گے. بالکل لڑیں, الیکشن ضرور لڑیں اور قوم کے سامنے قوم کو ٹھپا لگانے کا موقع دیں, باقی قوم جانے اور آپ جانے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.